आदाब। रोज़गार बुलेटिन देखने वाले सभी दोस्तों का फिर से एक और बार इस्तकबाल। मैं हूं आपका मेज़बान मुसद्दिक आलम। पेश है सरकारी इदारों से आई हुई ताज़ा तरीन असामियों की तफासील। गवर्नमेंट ऑफ जम्मू व कश्मीर J&K सर्विस सिलेक्शन बोर्ड ने हाल ही में एक नोटिस इजरा करते हुए जानकारी दी है कि उन्हें अलग अलग डिपार्टमेंट्स के लिए 458 असामियाँ पुर करनी है, जिसमें एग्रीकल्चर प्रोडक्शन एंड फार्मर्स वेलफेयर डिपार्टमेंट 165, इसी डिपार्टमेंट में अलग इंडेंट नंबर के तहत और 207 असामियों की लिस्ट शाया कर दी गई है। वहीं स्किल डेवलपमेंट में 86 असामियाँ पुर करनी है। असामियों की तफासील इस तरह से है। एग्रीकल्चर प्रोडक्शन एंड फार्मर्स वेलफेयर डिपार्टमेंट में जूनियर स्केल स्टेनोग्राफर डिवीजन जम्मू के लिए 10 असामियाँ, जिसमें ओपन मेरिट 5, SC 1, ST 1, ALC IB 1, RBA 1, EWS 1। उम्मीदवारों ने किसी तस्लीमशुदा यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएशन हासिल की हो। इसके अलावा उम्मीदवार 6 माह का कंप्यूटर एप्लीकेशंस में सर्टिफिकेट कोर्स और टाइपिंग में हर मिनट 35 अल्फाज और शॉर्ट हैंड में 65 अल्फाज लिखने की रफ्तार रखते हों। तनख्वाह का स्केल लेवल 6 भी 35,600 1,12,800। ड्राफ्ट्समैन सॉइल कंजर्वेशन 6 असामियाँ, ओप मेरिट 3, SC 1, ST 1, RBA 1। उम्मीदवार किसी तस्लीमशुदा इंस्टीट्यूट से 2 साला ड्राफ्ट्समैन ट्रेनिंग कोर्स कर चुके हों। तनख्वाह का स्केल लेवल 6A 35,500 1,12,600। कारपेंटर ओपन मेरिट 1। उम्मीदवार इससे वाबस्ता मैदान में ITI तजुर्बा याफ्ता हों। तनख्वाह का स्केल लेवल 6 35,400 1,12,400। कैमरामैन ओपन मेरिट 1 असामी। उम्मीदवार ने 12वीं के साथ मुतल्लिका मैदान में डिप्लोमा किया हो। एग्रीकल्चर एक्सटेंशन असिस्टेंट 156 असामियाँ। उम्मीदवारों ने किसी तस्लीमशुदा यूनिवर्सिटी से BSc डिग्री हासिल की हो। तनख्वाह का स्केल 35,400 1,12,400। स्टेनोटाइपिस्ट ओपन मेरिट 1। उम्मीदवार ने किसी तस्लीमशुदा यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएशन हासिल की हो। अलावा अजी उम्मीदवार टाइपिंग में हर मिनट 35 अल्फाज और शॉर्ट हैंड में 65 अल्फाज लिखने की रफ्तार रखता हो। इसके अलावा उम्मीदवार ने कम अज़ कम 6 माह का सर्टिफिकेट कोर्स कंप्यूटर एप्लीकेशंस किया हो। तनख्वाह का स्केल लेवल 5 29,200 92,300। ट्रेसर ओपन मेरिट 1 असामी। उम्मीदवार ने 12वीं पास और इससे वाबस्ता मैदान में डिप्लोमा किया हो। फिल्म ऑपरेटर 7 असामियाँ। उम्मीदवार 12वीं के बाद इससे वाबस्ता मैदान में ITI डिप्लोमा रखते हों। ड्राइवर ग्रेड सेकंड 62 असामियाँ, जिसमें जम्मू के लिए 38 असामियाँ, सांबा 1, उधमपुर 4, रियासी 4, रामबन 2, किश्तवाड़ 2, दोड़ा 3, राजौरी 2, पूंछ 6। उम्मीदवारों ने 10वीं जमात पास और हैवी ड्राइविंग लाइसेंस हासिल की हो। तनख्वाह का स्केल लेवल 4 19,900 63,200। जूनियर असिस्टेंट 87 असामियाँ, जिसमें जम्मू 27, कश्मीर डिवीजन 26, कोटवा 2, सांबा 1, उधमपुर 3, अनंतनाग 3, रियासी 3, बांडीपोरा 1, रामबन 1, कुपवाड़ा 1, दोड़ा 3, डिवीजन कश्मीर पदगमपुर 1, किश्तवाड़ 1, पुलवामा 1, राजौरी 6, बड़गाम 1, पूंछ 5, कुलगाम 1। उम्मीदवारों ने किसी तस्लीमशुदा यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएशन हासिल की हो। अलावा उम्मीदवार हर मिनट 35 अल्फाज टाइपिंग में लिखने की रफ्तार रखते हों। इसके साथ साथ उम्मीदवार 6 माह का सर्टिफिकेट कोर्स कंप्यूटर एप्लीकेशंस में किसी तस्लीमशुदा इंस्टीट्यूट से रखते हों। तनख्वाह का स्केल लेवल 4 25,500 81,100। प्लांट प्रोटेक्शन ऑपरेटर 18 असामियाँ, जिसमें जम्मू 6, कोटवा 1, रामबन 1, दोड़ा 5, किश्तवाड़ 1, राजौरी 2 और सांबा के लिए 2 असामियाँ पुर करनी है। उम्मीदवारों ने साइंस के साथ 12वीं पास किया हो। तनख्वाह का स्केल लेवल 2 19,900 63,200। फार्म सुपरवाइज़र उधमपुर के लिए 2 असामियाँ। वहीं बी कीपर 2 असामियाँ, जिसमें उधमपुर 1, रियासी 1 है। फील्ड सुपरवाइज़र 3 असामियाँ, दोड़ा 2, पूंछ 1। इन सभी असामियों के लिए उम्मीदवार साइंस स्ट्रीम में 12वीं पास होनी चाहिए। तनख्वाह का स्केल लेवल 2 19,900 63,200। ट्रक क्लीनर 3 असामियाँ। उम्मीदवारों ने 10वीं पास और ड्राइविंग लाइसेंस हासिल की हो।
तनख्वाह का स्केल SL2 15,900 50,400। बी कीपर फील्ड असिस्टेंट ग्रेड 3 47 असामियाँ। श्रीनगर 10, बड़गाम 4, अनंतनाग 7, कुलगाम 2, बारामुल्ला 10, पुलवामा 7, बड़गाम 4, बाड़ीपोरा 1, कुपवाड़ा 2। उम्मीदवारों ने साइंस स्ट्रीम में 12वीं पास किया हो। तनख्वाह का स्केल लेवल 2 19,900 63,200। ड्राइवर 5 असामियाँ। उम्मीदवारों ने 10वीं के बाद हैवी मोटर व्हीकल ड्राइविंग लाइसेंस हासिल की हो। तनख्वाह का स्केल लेवल 2 19,900 63,200। प्लम्बर 2 असामियाँ। उम्मीदवार मुतल्लिका मैदान में ITI ट्रेंड हो। तनख्वाह का स्केल लेवल 6 35,400 1,12,400। फोरमैन सीनियर मैकेनिक 1 असामी। उम्मीदवार 3 साल डिप्लोमा मैकेनिकल इंजीनियरिंग किसी तस्लीमशुदा इंस्टीट्यूट से रखता हो। तनख्वाह का स्केल लेवल 6D 35,800 1,13,200। फोरमैन टेक्नीशियन 1 असामी। उम्मीदवार ने मैकेनिकल इंजीनियरिंग में 3 साल डिप्लोमा किया हो। जूनियर प्रोग्रामर 1 असामी। उम्मीदवार ने 65% नंबरात के साथ 3 साल डिप्लोमा कंप्यूटर इंजीनियरिंग किसी तस्लीमशुदा इंस्टीट्यूट या बोर्ड से किया हो। कंप्यूटर इंजीनियरिंग में डिग्री याफ्ता उम्मीदवार तरजीह पाने के मुस्तहिक होगा। तनख्वाह का स्केल लेवल 6D 35,800 1,13,200। कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर ऑपरेटर 1 असामी। उम्मीदवार ने 3 साल डिप्लोमा कंप्यूटर इंजीनियरिंग किसी तस्लीमशुदा इंस्टीट्यूट या बोर्ड से किया हो। तनख्वाह का स्केल 35,400 1,12,400 लेवल 6। लाइब्रेरियन 3 असामियाँ। उम्मीदवार ने BA BSc या BCom बैचलर्स ऑफ लाइब्रेरी साइंस के साथ हासिल किया हो। तनख्वाह का स्केल लेवल 6D 35,800 1,13,200। वर्कशॉप असिस्टेंट 10 असामियाँ। उम्मीदवार ने 10वीं पास या फिर इसकी बराबर तालीमी काबिलियत मुतल्लिका मैदान में NTC के साथ हासिल की हो। जूनियर लैब असिस्टेंट 13 असामियाँ। उम्मीदवार ने 12वीं पास साइंस में या फिर इसके बराबर तालीमी काबिलियत हासिल की हो। तनख्वाह का स्केल लेवल 2 19,900 63,200। मोटर ड्राइवर मैकेनिक 1 असामी। उम्मीदवार ने 10वीं के साथ ITI या NTC मुतल्लिका मैदान में पाई हो। तनख्वाह का स्केल लेवल 4 25,500 81,100। इलेक्ट्रिक मैकेनिक 2 असामियाँ। उम्मीदवार ने 10वीं के साथ NTC मुतल्लिका मैदान में पाई हो। लाइब्रेरी असिस्टेंट 2 असामियाँ। उम्मीदवार ने 12वीं पास किया हो। तनख्वाह का स्केल लेवल 2 19,900 63,200। असिस्टेंट लाइब्रेरियन 1 असामी। उम्मीदवार ने BA BSc या BCom के साथ B.Litt डिग्री हासिल की हो। तनख्वाह का स्केल लेवल 4 25,500 81,100। ऑडियो विजुअल मैकेनिक 1 असामी। उम्मीदवार ने इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशंस में 3 साल डिप्लोमा 65% नंबरात के साथ हासिल किया हो। तनख्वाह का स्केल लेवल 6D 35,800 1,13,200। इलेक्ट्रिशियन 1। उम्मीदवार ने 10वीं पास और ITI या NTC मुतल्लिका मैदान में पाया हो। तनख्वाह का स्केल लेवल 4 25,500 81,100। जूनियर स्टेनोग्राफर 1। उम्मीदवार ने ग्रेजुएशन हासिल की हो। इसके अलावा उम्मीदवार टाइपिंग में 35 अल्फाज और शॉर्ट हैंड में 65 अल्फाज लिखने की रफ्तार रखता हो। इसके अलावा उम्मीदवार 6 माह का कंप्यूटर एप्लीकेशंस का सर्टिफिकेट कोर्स रखता हो। तनख्वाह का स्केल लेवल 6B 35,600 1,12,800। किताबत इंस्ट्रक्टर 2 असामियाँ। उम्मीदवारों ने 10वीं जमात पास 2 साल उर्दू कैलीग्राफी एग्जामिनेशन 5 साल महारत पाई हो। तनख्वाह का स्केल लेवल 6D 35,800 1,13,200। उर्दू शॉर्ट हैंड इंस्ट्रक्टर 1। उम्मीदवार ग्रेजुएशन के साथ NTC सर्टिफिकेट स्टेनोग्राफी 100 अल्फाज लिखने की रफ्तार और टाइपिंग में 40 अल्फाज लिखने की महारत रखता हो। तनख्वाह का स्केल लेवल 6E 35,900 1,13,500। वहीं जूनियर इंजीनियर 2 असामियाँ। उम्मीदवारों ने इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल या इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशंस में डिग्री हासिल की हो। तनख्वाह का स्केल लेवल 6D 35,800 1,13,200। आप अपनी दरख्वास्तें 14 फरवरी 2021 तक जमा करा सकते हैं। दरख्वास्तें हासिल करने और मुकम्मल तफसीलात के लिए इदारे की वेबसाइट नोट करें www.jkssb.nic.in। JKSSB ने एक और नोटिस इजरा करते हुए जानकारी दी है कि उन्हें जम्मू सूबे के लिए 1700 असामियाँ पुर करनी है।
اسامی کی تفاصیل اس طرح سے ہے: موٹر وہیکل انسپیکٹر 19 اسامیہ. امیدواروں نے آٹو موبائلس یا میکینیکل انجینئرنگ میں 3 سالہ ڈپلوما یا ڈگری حاصل کی ہو. اس کے ساتھ ساتھ امیدوار نے ڈرائیونگ لائسنس بھی پائی ہو. تنخواہ کا اسکیل لیول 6D 35,800 1,13,200. جونیئر اسسٹنٹ 110 اسامیہ. امیدواروں نے کسی تسلیم شدہ یونیورسٹی سے کسی بھی ڈسپلن میں گریجویشن حاصل کی ہو. اس کے ساتھ ساتھ امیدوار 6 ماہ کا سرٹیفکیٹ کورس کمپیوٹر اپلیکیشنز کسی تسلیم شدہ ادارے سے رکھتے ہوں. علاوہ ازیں امیدوار ہر منٹ ٹائپنگ میں 35 الفاظ لکھنے کی رفتار رکھتے ہوں. تنخواہ کا اسکیل 25,500 81,100. جونیئر اسٹینوگرافر 25 اسامیہ. امیدواروں نے اسٹینوگرافی کے ساتھ گریجویشن اور کمپیوٹر اپلیکیشن میں 6 ماہ کا سرٹیفکیٹ کورس حاصل کیا ہو. اس کے ساتھ ساتھ امیدوار شارٹ ہینڈ میں 65 الفاظ ہر منٹ اور ٹائپنگ میں 35 الفاظ لکھنے کی رفتار رکھتے ہوں. تنخواہ کا اسکیل 35,600 1,12,800. ڈیٹا انٹری آپریٹر، لائبریری اسسٹنٹ اور دیگر 1547 اسامیہ، جس میں ڈیٹا انٹری آپریٹر 23 اسامیہ ہے. امیدواروں نے گریجویشن کے بعد 1 سالہ ڈپلوما کمپیوٹر سافٹ ویئر اپلیکیشنز یا BSc IT یا BCA کیا ہو، یا پھر 3 سالہ ڈپلوما کمپیوٹر اپلیکیشنز یا سافٹ ویئر اپلیکیشنز. الیکشن اسسٹنٹ جونیئر اسکیل 110 اسامیہ. امیدواروں نے کسی تسلیم شدہ یونیورسٹی سے گریجویشن حاصل کی ہو. اس کے ساتھ ساتھ امیدوار ٹائپنگ میں ہر منٹ 35 الفاظ لکھنے کی رفتار رکھتے ہوں. امیدواروں نے 6 ماہ کا کمپیوٹر اپلیکیشنز میں سرٹیفکیٹ کورس حاصل کیا ہو. لائبریری اسسٹنٹ 2 اسامیہ. امیدواروں نے لائبریری انفارمیشن سائنس میں بیچلرز ڈگری حاصل کی ہو. موٹر وہیکل ٹریفک اسسٹنٹ 6 اسامیہ. امیدواروں نے 10ویں پاس ITI موٹر وہیکل میکینک کا 2 سالہ کورس کسی تسلیم شدہ انسٹیٹیوٹ سے حاصل کیا ہو. اس کے علاوہ امیدوار ہیوی ڈرائیونگ لائسنس، موٹر سائیکل ود گیئر اور لائٹ موٹر وہیکل رکھتے ہوں. لیب اسسٹنٹ 1 اسامی. امیدوار نے BSc ڈگری حاصل کی ہو، جس میں امیدوار نے کیمسٹری کو ایک سبجیکٹ کے طور پڑھا ہو. کیمیکل اسسٹنٹ 1 اسامی. تعلیمی قابلیت MSc کیمسٹری. لائبریرین 5 اسامیہ. امیدواروں نے BA BSc یا BCom لائبریری سائنس میں بیچلرز ڈگری کے ساتھ حاصل کی ہو. لیبر انسپیکٹر 3 اسامیہ. امیدواروں نے اکنامکس یا بزنس ایڈمنسٹریشن، کامرس یا اسٹیٹسٹکس میں پوسٹ گریجویشن حاصل کی ہو. سپروائزر 7 اسامیہ. امیدواروں نے 10ویں پاس یا اس سے زیادہ تعلیمی قابلیت حاصل کی ہو. فورمین 3 اسامیہ. امیدواروں نے ڈگری یا 3 سالہ ڈپلوما آٹو موبائل انجینئرنگ کسی تسلیم شدہ یونیورسٹی یا انسٹیٹیوشن سے حاصل کیا ہو. سب موٹر وہیکل انسپیکٹر 4 اسامیہ. امیدواروں نے ڈگری یا 3 سالہ ڈپلوما آٹو موبائلس یا میکینیکل انجینئرنگ کسی تسلیم شدہ انسٹیٹیوٹ یا یونیورسٹی سے حاصل کیا ہو. اس کے علاوہ درخواستیں دینے والے امیدوار ڈرائیونگ لائسنس، موٹر سائیکل ود گیئر اور لائٹ موٹر وہیکل رکھتے ہوں. اسسٹنٹ پروگرامر 1 اسامی. امیدوار نے بیچلرز آف انجینئرنگ BTech انفارمیشن ٹیکنالوجی یا اکنامکس اینڈ کمیونیکیشن یا کمپیوٹر انجینئرنگ، کمپیوٹر سائنس انجینئرنگ یا پھر امیدوار نے MCA کسی تسلیم شدہ یونیورسٹی یا انسٹیٹیوٹ سے حاصل کی ہو. دیگر 1383 اسامیہ. تنخواہ کا اسکیل DEO کے لیے لیول 2 19,900 63,200. الیکشن اسسٹنٹ جونیئر اسکیل لیول 4 25,500 81,100. لائبریری اسسٹنٹ کے لیے لیول 2 کے تحت 19,900 63,200 دیے جائیں گے. موٹر وہیکل ٹریفک اسسٹنٹ لیول 2 19,900 63,200. لیب اسسٹنٹ لیول 4 25,500 81,100. کیمیکل اسسٹنٹ لیول 6 35,400 1,12,400. لائبریری اسسٹ لیول 6 35,400 1,12,400. سپروائزر لیول 2 19,900 63,200. لیبر انسپیکٹر کے لیے لیول 6 کے تحت 35,400 1,12,400 کے تحت تنخواہ دی جائے گی. وہیں فورمین لیول 6D 35,800 1,13,200. سب موٹر وہیکل انسپیکٹر لیول 6 35,400 1,12,400. اسسٹنٹ پروگرامر لیول 7 44,900 1,42,400. درخواستیں دینے والے امیدوار کی عمر 18 سے 48 سال کے درمیان ہونی چاہیے. آپ اپنی درخواستیں 350 روپے کے فیس کے ساتھ درخواستیں 16 جنوری 2021 تک جمع کرا سکتے ہیں. درخواستیں حاصل کرنے اور مزید مکمل تفصیلات کے لیے ادارے کی ویب سائٹ نوٹ کریں www.jkssb.nic.in.
ادھر GMC گورنمنٹ میڈیکل کالج اننت ناگ نے بھی ایک ایڈورٹیزمنٹ نوٹس شائع کرتے ہوئے جانکاری دی ہے کہ انہیں 6 ماہ کی مدت والی جنہیں پھر امیدوار کی اطمینان بخش کارکردگی کی بنیاد پہ 1 سال تک بڑھایا جا سکتا ہے جونیئر ریزیڈنٹس کی اسامیاں پر کرنی ہے۔ امیدواروں نے SMC یا MCI کی جانب سے کسی تسلیم شدہ انسٹیٹیوٹ سے MBBS ڈگری حاصل کی ہو۔ آپ اپنی درخواستیں 300 روپے کے بینک ڈرافٹ بنامے پرنسپل گورنمنٹ میڈیکل کالج اننت ناگ بنا کے درخواستیں 16 دسمبر 2020 سے 1 مہینے کے اندر جمع کرا سکتے ہیں۔ درخواستیں حاصل کرنے اور مزید معلومات کے لیے پتہ نوٹ کریں۔ کیمپ آفس آف ایسوسیٹڈ ABM ہاسپٹل گورنمنٹ میڈیکل کالج جنگلات منی اننت ناگ۔ آپ درخواستیں ادارے کی ویب سائٹ سے بھی حاصل کر سکتے ہیں۔ ویب سائٹ نوٹ کریں www.gmcanantnag.net۔ آرمی پبلک سکول ادھمپور اور در روڈ APS نے ایک نوٹس اجرا کرتے ہوئے جانکاری دی ہے کہ انہیں PGTs TGTs PRTs کی 21 اسامیاں پر کرنی ہے جس میں سے APS ادھمپور 15 اور APS در روڈ کو 6 اسامیاں پر کرنی ہے۔ اسامی کی تفاصیل اس طرح سے ہے۔ APS ادھمپور PGTs 6 اسامیاں جس میں میتھمیٹکس کے لیے 1، ہوم سائنس 1، فزکس 1، بایولوجی 1، ہسٹری 1 اور سائیکالوجی 1 ہے۔ TGTs 6 اسامیاں جس میں سائنس 1، انگلش 1، میتھمیٹکس 1، سوشل سائنس 1، سنسکرت 1 اور کاؤنسلر 1 ہے، اور PRTs 3 جنرل۔ وہیں APS در روڈ TGTs 5 اسامیاں جس میں میتھمیٹکس 1، سائنس 1، سنسکرت 1، کاؤنسلر 1، فزیکل ایجوکیشن ٹیچر 1 اور PRTs اسپیشل ایجوکیٹر 1 ہے۔ درخواستیں دینے والے امیدوار کی عمر 1 اپریل 2021 کو 40 سال سے زائد نہیں ہونی چاہیے، تاہم تجربہ یافتہ امیدوار عمر کی اوپری حد میں 5 سال تک کی چھوٹ اور ایکس سروس مین 57 سال تک کی عمر تک درخواستیں جمع کرا سکتے ہیں۔ آپ اپنی درخواستیں 100 روپے کے فیس کی ادائیگی کے ساتھ 15 جنوری 2021 تک حاصل کر سکتے ہیں۔ درخواستیں حاصل کرنے اور مزید معلومات کے لیے ادارے کی ویب سائٹ نوٹ کریں www.apsudhampur.org۔ درخواستیں جمع کرنے کے لیے ای میل ID نوٹ کریں apsudhampur@gmail.com۔ مزید تفصیلات کے لیے ادارے کا آفیشیل فون نمبر نوٹ کریں 8803792217۔ ادھر جموں و کشمیر پبلک سروس کمیشن ان امیدواروں کو مطلع کرتے ہیں جنہوں نے اسسٹنٹ پروفیسر اسلامک اسٹڈیز اسامیوں کے لیے درخواستیں دی تھیں، ان میں سے جو 9 امیدوار شارٹ لسٹ ہوئے ہیں ان کو اطلاع دی جاتی ہے کہ وہ 21 جنوری 2021 کو انٹرویوز کے لیے پہنچے۔ آج کے بلٹن میں یہیں پہ آپ سے اجازت لینا چاہیں گے، اگلی شمارے میں پھر ہوں گے حاضر کچھ نئی جانکاری لے کے۔ فی الحال دیجیے اپنے میزبان مصدق عالم اور روزگار بلٹن کی پوری ٹیم کو اجازت۔ خدا حافظ۔